बिस्मिल्लाह الرحمن الرحیم। आइए चलते हैं सेकंड सेशन की तरफ और आगे बढ़ते हैं। 160 देखते हैं क्योंकि हमने 160 शुरू किया अभी। तो यहाँ पर मैं वापस से शुरू करूंगी, 160 की तर्जुमा करूंगी फिर से। और हमने बनी इसराइल को 12 कबीलों में तकसीम किया, और जब मूसा से उनकी कौम ने पानी मांगा तो हमने उन्हें वही की कि अपना असा पत्थर पर मारो। फिर उसमें से 12 चश्मे फूट निकले। हर कबीले ने अपना अपना घाट मालूम कर लिया, और हमने उन पर बादल का साया किया और उन पर मन व सलवा नाजिल फरमाया। कहा, खाओ उन पाकीज़ा चीजों में से जो हमने तुम्हें दी हैं, और उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया बल्कि वो खुद अपनी जानों पर जुल्म कर रहे थे। तो यहाँ पर देखिए बनी इसराइल के बारे में, यानी हजरत याकूब के 12 बेटे थे। देखिए मूसा अलैहिस्सलाम के बाद की ये बात, ये यहाँ पर हजरत याकूब जो हैं, हजरत याकूब कौन है? इसहाक के बेटे। हजरत याकूब की बात हो रही है, उनके 12 बेटे थे, उनकी नस्ल से, यानी 12 कबीले अल्लाह ने बनाए। देखे दुनिया कैसे आगे बढ़ी। देखे वो 12 को 12 एक कर बना के नहीं रखा अल्लाह ताला ने, 12 बेटों से 12 कबीले बनाया अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से। अल्लाह ताला ने उनकी आसानी और उनके नजम के लिए, मैनेज करने के लिए, मैनेजमेंट, डिसिप्लिन, हर चीज का अल्लाह ख्याल कर रहा है। देखें इसीलिए अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को डिवाइड करके 12 कबीले बना दिया, और ये अल्लाह ताला ने आसानी के लिए किया ऐसा, और डिसिप्लिन कायम करने के लिए कबीलों के अंदर, लोगों के अंदर इन्हें अलग अलग जमातों में तकसीम करते रहा अल्लाह ताला। फिर जब ये 12 कबीले बने, तो जब बनी इसराइल सहरा में, उसके बाद की बात है, ये पहला 12 कबीले बन चुके थे, उसके बाद सहरा में जब वो प्यासे हुए, यानी उस सहरा में जो थे जहां पर ऊपर खुली छत और नीचे जमीन थी, तो वहां पर उन्होंने क्या हुआ, प्यासे जब हुए तो हजरत मूसा से पानी मांगा। तभी अल्लाह का हुक्म हुआ कि अपने असा को जो मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में था उसको पत्थर पर दे मारो। तो अल्लाह की कुदरत का ऐसा हुआ कि पत्थर से 12 चश्मे फूट पड़े, और तमाम 12 कबीलों में देखिए लड़ाई झगड़े नहीं चाहिए, तमाम 12 भी चश्मे दे दिए अल्लाह ने, और हर कबीले ने अपना अपना चश्मा पहचान लिया। अपना अपना, हर एक का एक एक चश्मा हो गया। तो देखिए यहाँ पर किस तरह से अल्लाह मैनेज कर रहा है लोगों को, कबीलों को, जैसे भी अल्लाह बढ़ाते रहता है, किस तरह से उनके अपनी रहमत से कबीलों को मैनेज भी करता है अल्लाह ताला। तो ये एक मुआवजा भी था जो मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किया था। तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला की दूसरी जो नियामतें हमें देखने को मिली, क्या कि सख्त गर्मी में अल्लाह ताला ने इन पर एक तो बादलों का साया किया, यानी जब बादल आए तो उनके लिए आसानी हुई, सूरज, ये धूप, ये तमाम चीजों से बचे ये लोग, जस्ट बिकॉज ऑफ बादल। तो बादल उनके एज अ छत अल्लाह ताला ने इनके सरों पर भेज दी। और ये भी अल्लाह ताला की खास रहमत थी, खास मेहरबानी थी बनी इसराइलियों पर, जो इन बदकिस्मतों को समझ में नहीं आई। वो बोलते ना, टेक फॉर ग्रांटेड, बोलते हैं ना, हाँ ये तो हमें मिलना ही चाहिए था, ये तो होना ही था, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग मोस्टली, और ये तो मैंने इतनी मेहनत करी थी, ये तो मुझे मिलना ही था। ये ऐसे नहीं था, ये तो अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह की रहमत है। अल्लाह जिसे चाहता है उसको अता करता है, लेकिन अल्लाह ने इनको अता करी ये नियामतें, लेकिन इनको समझ में नहीं आई, ये बनी इसराइलियों की समझ में बिल्कुल नहीं आई। तो फिर मन सलवा खाने का बंदोबस्त किया अल्लाह ने, कुछ भी खाने को नहीं था, वो भूखों मर जाते सहरा में। तो अल्लाह ताला ने मन व सलवा उनको भेजा। मन मतलब मीठी चीज जो आसमान से नाजिल हुई, और सलवा परिंदा जिसका गोश्त खाया जाता।
जैसे हम आज मुर्गियां वगैरह खाते हैं ना, ऐसे ही एक परिंदा भेज दिया अल्लाह ताला ने जिसका वो गोश्त खा सकते थे। तो अल्लाह ताला ने बगैर मेहनत के इनको खाने का इंतजाम किया था। सुभान अल्लाह। अल्लाह की जात देखिए हमें पहचाननी चाहिए। तमाम बातों को सुनकर अल्लाह की जात पर हमें क्या है, मोहब्बत होनी चाहिए, ज्यादा ज्यादा मोहब्बत बढ़ जानी चाहिए। देखिए कोई मेहनत करने को नहीं कहा अल्लाह ताला ने, बैठे बिठाए खाने का इंतजाम कर दिया अल्लाह ताला ने। तो फिर भी हमें क्या बोलते हैं ना, कदर ही नहीं करी अल्लाह की। ये तमाम जो भी नियामतें मिली उसका शुक्राना अदा करना चाहिए था, जो कि नहीं किया बनी इसराइलियों ने। तो अल्लाह कहता है उन्होंने जुल्म किया। देखिए क्या यहाँ पर कह रहा है, वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। अल्लाह ताला फरमाता है मैंने तो इन पर जुल्म नहीं किया था, मैंने तो अपनी तमाम नियामतें नेछावर कर दी बिना मेहनत के, लेकिन इन्होंने जुल्म किया अपने ऊपर, अपने नफ्सों पर, अपनी जानों पर। इन्होंने बनी इसराइल ने खुद जुल्म किया। अल्लाह ताला फरमाता है इनकी नाफरमानियों से अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। देखिए हम कितनी भी नाफरमानियां करते हैं, कुछ भी करते हैं बुराइयां, इससे क्या अल्लाह की जात को कोई भी नुकसान होता है? वो तो हम पर उल्टा हम ही पर जुल्म करते हैं हम। अल्लाह ताला की जात को तो कोई नुकसान नहीं होता। तो अल्लाह यही कह रहा है इन्होंने खुद को नुकसान पहुंचाया। यानी गुनाह और नाशुक्री का नुकसान इंसान खुद को ही उठाना पड़ता है इंसान को। यानी चाहे जितने गुनाह करो, चाहे जितनी बुराइयां करो, चाहे जितनी नाशुक्रियां अदा करो, नुकसान किसको पहुंचता है? हमें ही उल्टा। तो अल्लाह यही कहता है यहाँ पर कि वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, इन्होंने अपनी जानों पर क्या है, जुल्म किया। पैगाम क्या है? अगर अल्लाह की नियामतों को पहचान कर अगर हम शुक्र अदा करते हैं तो रहमत बढ़ती है अल्लाह की। हम अल्लाह कहता है ना तुम शुक्र करोगे तो मैं और ज्यादा दूंगा। वइन शकर तुम वाला ये यजीदन्नकुम, यानी वो जो आयत आती है ना कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा। लेकिन यहाँ पर उल्टा ही हो रहा है हमारा। तुम अल्लाह की नियामतों को पहचान कर शुक्र गुजारी करते ही नहीं हो। तो रहमत अल्लाह की बढ़ती है अगर तुम शुक्र अदा करते हो, लेकिन नाशुक्र इंसान को रूहानी नुकसान में डाल देता है। जितनी हम नाशुक्री करते हैं उतना हमें नुकसान पहुंचता है। तो यहाँ पर ये चीज हमें समझ लेनी चाहिए कि अल्लाह की हर चीज के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हमें। अल्लाहुम्माइनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। देखिए ये चीज हमें हर दम, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। मैं सांस ले रही हूँ, अल्लाह तेरा शुक्र है। मैं खाना खा रही हूँ, मेरी भूख मिट रही है, अल्लाह तेरा शुक्र है। मेरी प्यास बुझ रही है, गिलास पानी पिया, अल्लाह तेरा शुक्र है। हर वक्त जुबान पर अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा होना चाहिए सेवा। ये इनटू प्रैक्टिस होनी चाहिए हमारी। ऐसे नहीं कि कोई बड़ी चीज हमें मिली तो अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है, नहीं। बोलती हूँ ना, एक सांस अगर लेने को हम रह गए तो दूसरी सांस अगर नहीं मिली तो चले गए उस दुनिया में। तो एक एक सांस के लिए भी तो शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह का, है कि नहीं? ये एक सांस कितनी कीमती है। जिसके पास सांस नहीं है और उस दुनिया में पहुंच गया उससे पूछना है भाई ये कैसे चला गया उस दुनिया में। तो हमें इस दुनिया से उस दुनिया में पहुंचने के लिए सिर्फ एक सांस दरकार है, सिर्फ एक सांस। तो हमें कितना शुक्र बजा लाना चाहिए अल्लाह सुब्हान ताला का, ये हमें सोचना चाहिए। और हम कितना करते हैं शुक्र अदा, हमें ये भी सोचना चाहिए। अल्लाह ने मुझे ये नहीं दिया, अल्लाह ने मुझे नौकरी नहीं दी, अल्लाह ने मेरी शादी नहीं कराई, अल्लाह ने मुझे औलाद नहीं दिया, अल्लाह ने मुझे घर नहीं दिया।
ہماری تو یہ کمپلینٹ ختم نہیں ہوتی ہے، ہماری تو یہ کمپلینٹ ہوتی ہے نا، لیکن جو اللہ نے دیا ہے وہ دیکھتے ہی نہیں ہے، نظر انداز کر دیتے ہیں. کیوں؟ یہ تو مجھے ملنا ہی تھا نا، یہ تو سب کو ملا ہے تو مجھے بھی ملنا ہی تھا. تو یہ ہمارا جو چیز ہے بدل جانی چاہیے. تو یہاں پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. یہ سبق ہر نعمت کے ساتھ شکر ادا کرنا چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. 161. وَإِذْ قِيلَ لَهُمْ sorry وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. کیا کہا جا رہا ہے؟ اور جب ان سے کہا گیا، کن سے؟ بنی اسرائیلیوں سے کہا گیا کہ اس بستی میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ، اور کہو حتتن، یعنی اے اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، اور دروازے میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہو جاؤ، ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور نیک لوگوں کو مزید فضل عطا کریں گے. کیا؟ سنزید المحسنین، مزید اور دیں گے. اگر تم نے، میں نے جو کہا ہے، وہ بنی اسرائیلیوں کو کہا جا رہا ہے، میں نے جو کہا ہے وہ تم اگر کرو گے تو تمہیں مزید میری رحمتیں نصیب ہوں گی. تو یہ دیکھیں، بستی میں داخل ہونے کی بات ہو رہی ہے یہاں پر. یہاں اسکونو ہاذہ القریہ، قریہ بستی. اب یہاں بستی کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ایک بابرکت بستی، یعنی ایک بابرکت بستی مطلب کون سی بستی؟ تو دیکھیں یہاں پر اللہ نے مینشن نہیں کیا، بستی کا نام مینشن نہیں کیا، ایک بستی کہا. جب بنی اسرائیل صحرا میں، کھلے صحرا میں، کوئی گھر دار نہیں، کوئی جھاڑ جھنکار نہیں، اللہ تعالیٰ نے پھر بھی ان کو اوپر سے بادل بھیجے، کھانے کی نعمتوں سے ان کو من و سلوہ عطا کیا. یہ تمام چیزوں کے دیکھیں ہوتے ہوئے کچھ عرصہ گزرا بنی اسرائیلوں کا اس صحرا کے اندر. اس کے بعد کیا ہوا یہ یہاں پر معلوم ہو رہا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں ایک بستی دینا چاہا، اس صحرا سے نکالنا چاہا اللہ تعالیٰ نے. اب اس صحرا کی بات ہو رہی، اس بستی کی بات ہو رہی ہے. تو مفسرین جو ہے نا، دیکھیں مفسرین الگ الگ قول لکھتے ہیں. تو یہاں کچھ مفسرین کہتے ہیں وہ بیت المقدس ہے، یعنی فلسطین. اس کے بعد یعنی بنی اسرائیلیوں کے لیے جو بستی دی تھی اللہ نے وہ فلسطین ہے، جو صحرا سے نکال کر اللہ انہیں وہاں بھیجنا چاہتا تھا. تو اس بستی کی یہاں پر بات ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کہا؟ کلوا منہا حیث شئتم وکلوا حتۃ وادخلوا الباب، داخل ہو جاؤ اس بستی میں، اس کے دروازے میں سے اس بستی میں داخل ہو جاؤ. تو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی کہ وہاں آرام سے رہیں اس بستی میں، اور اللہ کی نعمتوں کا فائدہ اٹھائیں. جو بھی اللہ نے دیا ہے اس کا فائدہ اٹھائیں. یہ اللہ کے طرف سے ان کے اوپر بڑا انعام تھا. اللہ نے ان کو انعام میں بخشا تھا یہ بستی، اور کہا تھا یہاں پر آرام سے رہو. لیکن کیا کہا؟ ایک چیز کہی کہ اس بستی میں داخل ہونے کے لیے ہتتن مطلب، اس کا مطلب ہے بخشنا. تو اللہ نے اتنا کہا کہ اس بستی میں داخل ہونے کے لیے تم ہتتن کہو، یعنی مجھے معاف کر اللہ، مجھے بخش دے اللہ. نرمی کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ یہ بات کرنے کو کہی اللہ نے، اور مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے، یہ کہتے ہوئے وہ بستی میں داخل ہونے کو کہا. اور پھر کہا، دیکھیں باب سجدن، یعنی سجدن مطلب سجدہ ریز ہوتے ہوئے، مطلب زمین پہ سجدہ کرتے ہوئے نہیں،
सजदा का मतलब आजिजी, नरमी के साथ अल्लाह को याद करते हुए, अल्लाह की नियामतों को याद करते हुए, उसका शुक्राना अदा करते हुए इस बस्ती में दाखिल हो जाओ। यानी आजिजाना, नरमी के साथ अपना सर झुकाते हुए इस बस्ती में जाकर रहो तुम, और इस बस्ती का फायदा उठाओ। अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हें बख्श दूंगा, नगफिर लकुम, मैं तुम्हें बख्श दूंगा तुम्हारी तमाम खताओं को। तुमने जो भी कुछ किया ना आज तक, सबको बख्श दूंगा मैं। सनजीदुल मुहसिनीन, और क्या करूंगा, तुम्हें और दूंगा, मेरी नियामतें और बढ़ा दूंगा तुम्हारे लिए मैं। बस मैं जो कहता हूं वो करो तुम, फॉलो करो तुम, इत्तेबा करो तुम। ये अल्लाह ताला इन एक्सचेंज इतना ही मांग रहा है, बदले में क्या कुछ देने को तैयार है ये देखें। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तुम हित्ततुन कहते हुए चले जाएं, यानी हमारे गुनाहों को या अल्लाह माफ कर दे। इन्हें तौबा, आजिजी, शुक्रगुजारी के साथ दाखिल होने को कहा। तो उससे मुराद क्या है, देखिए माफी, और फिर कहा कि मजीद इनाम का वादा किया अल्लाह ने, उनके गुनाह भी माफ कर दूंगा और नेक अमल करने वालों को मजीद नियामतें दूंगा। ये अल्लाह ताला का वादा था बनी इसराइलियों के लिए। तो ये अल्लाह ताला की रहमत और बख्शीश का अजीम ऐलान था बनी इसराइलियों के लिए। तो यहाँ पर क्या सबक मिलता है हमें, कि अल्लाह की नियामत मिलने पर आजिजी इख्तियार करनी चाहिए, ना कि तकब्बुरी। देख मेरा कितना बड़ा महल है, देख मेरी कितनी कंपनियां हैं, देख मेरी कितनी गाड़ियां हैं, देख मेरा पावर कैसा चलता है, देख मैं क्या क्या कर सकता हूँ, हर चीज को हिलाकर रख दूंगा मैं। देखा है ना तकब्बुरी, दुनिया में देखी है ना, हम देखते हैं, हम आए दिन बड़े जो लोग होते हैं उनकी तकब्बुरियां देखते हैं। तो ये अल्लाह ताला, बिल्कुल अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। ये तो अल्लाह ने दी है भाई, आपने कहाँ से लेकर आई ये तमाम चीजें। अल्लाह ने जिसने दिया है उसकी शुक्र बजा लाओ, उसका शुक्राना अदा करो। तो ये नहीं करने का, तो अल्लाह ताला आजिज़ी इख्तियार करने को कह रहा है, नरमी और तोबा, अपने गुनाहों से तोबा और इस्तगफार, यही अल्लाह को पसंद है। और शुक्रगुजारी से नियामतें बढ़ती हैं, कम नहीं होती हैं। जितना आप अल्लाह का शुक्र अदा करोगे उतना नियामतें बढ़ जाएंगी आपकी। तो ये चीज हमें समझनी चाहिए। यानी गरूर जो है ना इंसान के अंदर बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। ये गरूर जो आता है इंसान के अंदर, ये अल्लाह की रहमत उनसे दूर हो जाती है। और गरूर को बहुत बड़ी गरूर नहीं, छोटा राई के दाने बराबर भी इंसान के अंदर गरूर नहीं आना चाहिए। वी ऑल मस्ट डबल चेक आवर सेल्फ। हमारे ईमान को हमें चेक करना चाहिए कि अगर मेरे अंदर कोई गरूर तो नहीं है, मैं ये कर सकती हूँ, मैं वो कर सकती हूँ, मेरा ऐसा है, मेरा वैसा है, मैं उनके साथ क्यों जाऊं, मैं उनके साथ क्यों बैठूं, हाँ मैं उनके पास क्यों जाऊं। देखिए ये है हमारे मुआशरे में, बदकिस्मती से ये तमाम चीजें हमारे मुआशरे में हैं, जो कि नहीं होने चाहिए। अल्लाह को बिल्कुल गरूर पसंद नहीं है। और अगर गरूर करते हैं तो वो है जो है सो वो भी चला जाएगा एक दिन। और अल्लाह को देर नहीं लगती, कोई चीज देता है तो हटा भी लेता है, अल्लाह को देर नहीं लगती। तो ये चीज हमें समझ लेनी चाहिए। हमारे लिए आज आज पैगाम क्या है, जब भी अल्लाह कोई कामयाबी या नियामत अता करे तो इंसान को कभी भी तकब्बुर नहीं करना चाहिए, उसे सजदा करना चाहिए शुक्राने का, और तोबा इस्तगफार करना चाहिए, और नरम हो जाना चाहिए, दिल से आजिज़ी इख्तियार करनी चाहिए। इसी में दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी है। देखिए ये तमाम जो बातें मैं अभी कर रही हूँ हम सबको ले लेनी चाहिए, हम सबको इसी में अपनी जिंदगी संवारनी चाहिए इन बातों के साथ, क्योंकि अल्लाह बता रहा है कि हमें कामयाबी कब मिलेगी, कब हम कामयाब होंगे, कब हम कामयाब समझे जाएंगे। ये तमाम चीजें आज के लेसन में हमें मिल रहा है कि आजिज़ी, नरमी, सख्ती बिल्कुल भी नहीं कहीं भी।
تو یہ आजिज़ी और अल्लाह की शुक्रगुजारी में हमें जिंदगी गुजारनी चाहिए. ये दुनिया भी कामयाब, आखिरत तो कामयाब ही कामयाब. तो ये हमें समझ लेना चाहिए. आगे लास्ट हमारी आज 162 में فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. کیا کہا جا رہا ہے؟ پھر ان ظالموں نے اس بات کو بدل دیا جو ان سے کہی گئی تھی، تو ہم نے ان کے ظلم کی وجہ سے ان پر آسمان سے عذاب نازل کیا. کیا؟ رجزن من السمائی. رجز مطلب جزا. دیکھیں جزا. رجزن عذاب، آسمانوں سے اللہ نے عذاب بھیجا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بات کو بدل دیا، جو اللہ نے کرنے کو کہا وہ نہیں کیا. تو دیکھیں اللہ کا حکم تبدیل کیا انہوں نے. یعنی اللہ نے کیا کہا تھا بنی اسرائیل کو؟ عاجزی اختیار کرنے کو، بستی میں داخل ہونے کو، حتتون کہنے کو، یعنی مجھے معاف کر اللہ، مجھے معاف کر، یہ کہنے کو، اور اللہ سے معافی مانگتے ہوئے وہاں سے گزرنے کو، اس بستی کے اندر داخل ہونے کو کہا. لیکن انہوں نے کیا کیا؟ وہ حتتون کو غلط انداز میں پیش کیا، اس ورڈ کو چینج کیا. انہوں نے کیا کیا؟ اس ورڈ کا مذاق بنایا. وہ حتتون جو ہے نا، انہوں نے اس وقت کو، اس ورڈ کو مذاق بنا دیا. ہنسی مذاق ٹھٹھا کرنے لگے یہ لوگ. ایکچولی وہ جو حتتون معاف کرنے کو کہا جا رہا ہے، انہوں نے ہنتتون کچھ ورڈ ہی چینج کر دیا، مطلب مذاقی ورڈ بنا دیا. تو بنی اسرائیل میں کیا، یہ کیوں بنا ایسا؟ تکبر بھر گیا تھا ان کے اندر، تکبری آ گئی تھی ان کے اندر. اللہ کی نعمتوں کی قدر نہیں کری انہوں نے. یہ سب انہوں نے سمجھا بس یہ تو ملنا ہی تھا تو مل گیا، سو واٹ از گریٹ. ایک کون سی بڑی بات ہوئی؟ اللہ نے کیا پرندہ بھیجا، مٹھائی بھیجی، سر پر بادل بھیجے، کون سی بڑی بات ہوئی؟ تو انہوں نے they took it for granted. تو انہوں نے مذاق بنا دیا اس بات کا، اور وہ ہنتتون کچھ الگ ہی ورڈ بنا دیا. تو یہ تکبری جو ہے ان کو بڑی بھاری گزری. تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کی نعمتوں کا انہوں نے قدر بھی نہیں کری، اللہ کے حکم کا مذاق انہوں نے اڑایا اور تکبر کیا. یہ صرف الفاظ کی تبدیلی نہیں تھی ان کی، بلکہ دل کی نافرمانی، دل سے نافرمانی پتہ چل رہی تھی ان کی، اللہ اور اللہ کے حکم کی بے حرمتی. نعوذ باللہ نعوذ باللہ. کیا ہم بھی ایسے نہیں ہیں؟ کیا ہم بھی ایسا کوئی کام نہیں کرتے؟ اللہ کی جو اللہ کے جو احکام ہیں قرآن کے اندر، کیا وہ تمام احکاموں پر ہم چلتے ہیں؟ کیا ہم مانتے ہیں تمام احکاموں کو؟ ہمیں غور کرنا چاہیے. کیا ہم بھی بنی اسرائیلیوں کی طرح تو کچھ نہیں کر رہے؟ یہ تمام چیزوں پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ تو ان کے دل کی نافرمانی تھی، اور اللہ کے احکاموں کی کیا ہے؟ بے حرمتی انہوں نے کری تھی. تو عذاب تو نازل ہونا طے تھا. اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ، یعنی میرا عذاب ان پر آ پڑا. یعنی جب انہوں نے مسلسل ظلم کیا اور نافرمانی کی اللہ کی، تو آسمان سے اللہ نے نازل کر دیا عذاب. یعنی مفسرین کے مطابق یہ ایک سخت بیماری تھی جو عذاب آیا تھا. ایک کوئی بیماری آئی، آفت آئی تھی جس سے لوگ مر گئے تھے، ہلاک ہو چکے تھے لوگ، بہت سارے لوگ مر گئے تھے. تو اللہ کو لوگوں کو مارنے کے لیے کیا بھیجنا ہے؟ مجھے بتائیں. کوئی بھاری بھرکم طوفان ہی بھیجنا ہے؟ کیا زمین پھاڑ کر ہی لوگوں کو اندر ڈالنا ہے؟ ضروری نہیں ہے. اللہ تو جو چاہے جیسے چاہے لوگوں پر عذاب بھیج دے. تو اللہ نے یہاں پر ان پر ایک کوئی ایسی بیماری بھیجی تھی جس سے لوگ ہلاک ہو چکے تھے. تو ظلم کا اصل مطلب کیا ہے؟ ظلم مطلب اللہ کے احکاموں کو نہ ماننا ہی اللہ پر ظلم کرنا ہے. نعوذ باللہ. جب ظلم کی بات آتی ہے تو ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ہم کون سا ظلم کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں نا ہم کیا ظلم کریں گے بھائی، ہم کون سا ظلم کرتے ہیں. لیکن اصل ظلم کا مطلب کیا ہے؟
اللہ کی احکاموں کی نافرمانی کرنا اللہ پر ظلم ہے. کتنی بڑی بات ہے، ذرا غور کریں. ہم بھی کہیں اس میں سے نہیں ہیں؟ ہمیں غور کرنے کے لیے یہ کب سب پڑھ رہے ہیں ہم لوگ. ہم تو کسی غلطیوں میں نہیں ہیں، ہم تو کسی نافرمانیوں میں نہیں ہے نا. یعنی اللہ کے یہاں ظلم یہی ہے کہ اللہ کے احکاموں کی نافرمانی کرنا، ناشکری کرنا. جو بھی ہمیں اللہ نے نعمتیں ملی ہیں اللہ سے، اس کی ناشکری کرنا، ناقدری کرنا، اور حق سے منہ موڑنا. جو سچی باتیں اللہ کی ہیں اس سے منہ موڑنا. اللہ وہاں گئے تو، اللہ اس جماعت میں گئے تو، اللہ اس آن لائن کلاس میں گئے تو ہمیں بھی ویسا ہونا پڑے گا. ہمیں ایسا جو بھی ہے وہ جیسے ہیں ویسے ہمیں بھی ہونا پڑے گا. دیکھیں ایسے بہت، یہ میں جو ایکسپیرینس سے بات کر رہی ہوں. بولتے وہاں مت جاؤ، اس سینٹر میں وہاں پر تعلیم دی جا رہی ہے وہاں پر مت جاؤ، وہ جماعت میں فلاں جماعت میں مت جاؤ، وہ آن لائن کلاس مت جاؤ. کیوں؟ اگر سنیں گے کانوں سے تو عمل کرنا پڑے گا. لیکن اللہ کے بندیوں، اگر کچھ حق بات سنیں گے تو اس پر عمل کریں گے تو جنت ملیں گی نا. نہیں تو کیا کریں گے؟ پھر پچھتائیں گے، روئیں گے، کیا کریں گے؟ اگر مجھے معلوم ہی نہیں ہے کہ اللہ کے احکام ہیں کیا، تو میں کیا کروں گی؟ عمل کیا کروں گی؟ کیسے کروں گی عمل میں؟ اگر عمل نہیں کروں گی تو جنت کہاں سے ملے گی مجھے بھائی؟ کیونکہ ہماری زندگی کا ایک جو مقصد ہے وہ ہے اللہ کے احکاموں پر چلنا اور جنت میں چلے جانا. اتنا سیدھا کام ہے ہمارا. اللہ کی فرما برداری کرنا، اس کی وفاداری کرنا، اس کے احکاموں پر چلنا جو اس نے قرآن میں نازل فرمائی ہے، اور جنت میں اس کی چلے جانا. لیکن میں اگر اللہ کی کتاب سنوں گی نہیں، سمجھوں گی نہیں، تو عمل کب کروں گی بھائی؟ کن باتوں پر کروں گی بھائی؟ تو ہم جب کہتے ہیں فلاں جگہ پر مت جاؤ، دیٹ مینس ہم اپنے ہی دشمن ہیں. ہم لوگوں کے بھی دشمن ہیں، اپنے بھی دشمن ہیں. کیوں نہیں گئے؟ تو نہیں سنیں گے، نہیں سنیں گے تو کیا عمل بھی نہیں کریں گے. تو یعنی ابو آل ہم خود کے دشمن بن گئے ہیں. دشمن کس حساب سے؟ ہمیں جنت تو ملنے سے رہی، تو ہم دشمن ہوئے کہ نہیں اپنے آپ؟ تو یہ چیز ہمیں سمجھنی چاہیے. یہاں پر دیکھیں کلام سے یہ چیز ہمیں سمجھنے کو مل رہی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم خود کے دشمن ہیں، اللہ ہمارا دشمن نعوذ باللہ نہیں ہے. تو ہمیں یہاں سبق کیا مل رہا ہے؟ اللہ کہتا ہے انسان جب گناہ کرتا ہے تو حقیقت میں وہ خود سے، یعنی اپنی ہی جان پر ظلم کر رہا ہے. تو ہمارے لیے سبق کیا ہے؟ اللہ کے احکام کا مذاق کبھی بھی اڑانا نہیں چاہیے. دیکھیں لوگ جب اللہ تعالیٰ کی باریک باریک احکام نازل ہوئے، اللہ نے کیا کچھ باریک باریک چیزیں، بلکہ مچھر کے پر سے بھی کم چیز بھی ہے تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہمیں کہ تم یہ کرو، یہ نہیں کرو، ایسا کرو، ایسا نہیں کرو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں استنجا تک کرنے کو بتا گئے، کس طرح سے استنجا کرنا چاہیے. یہ جب سنا نا ہمارے دشمن اسلام نے، تو وہ مذاق اڑاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ کیا چھوٹی چھوٹی باتیں بتا رہا ہے ان کا رسول؟ تو مذاق اڑاتے تھے. تو یہی نا، تو اللہ کے احکاموں کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. دوسرا، نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے، بلکہ نعمتیں بڑی بڑی نہیں، چھوٹی نعمتیں یاد کر لو، ایک سانس کا ہی یاد کر لو اور اللہ کا شکر بجا لاؤ. بھلے کچھ بھی نہ دے اللہ تعالیٰ، لیکن سانس لے رہے ہو نا، الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر کہہ رہے ہو نا، اس کے لیے اللہ کا شکر بجا لاؤ. تو نعمتوں کا شکر ادا کرو اور تکبر سے بچو، نافرمانی سے بچو. کیوں؟ اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں اور عذاب بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ. تو سچی توبہ انسان کو اللہ کی رحمت کے قریب کرتی ہے. تو توبہ ہمیشہ، ہر بات میں، ہر سانس سے توبہ کرو، کیونکہ جانے کس وقت اور کس پل ہم سے گناہ ہوتے ہوں گے. تو ہمیں استغفار کرتے رہنا چاہیے، توبہ کرتے رہنا چاہیے. اور اس کا ہمارا ایسے عمل کرنے سے ہم اللہ کے رحمت کے اور قریب ہو جائیں گے. اللہ کی ہم پر
नियामतें जो हैं बरसेंगी हम पर। तो आज का पैगाम आखिरी सॉरी आज के लिए आखिरी पैगाम क्या है? अल्लाह ताला बंदों से आजिज़ी, फर्मा बरदारी और शुक्रगुजारी चाहता है। क्या चाहता है? आजिज़ी, नरमी, हर इंसान के साथ नरम दिल, दिल एकदम सॉफ्ट बोलते हैं ना, नरम दिल होना चाहिए, फर्मा बरदार, हर चीज के लिए अल्लाह ताला की जी हुजूरी, अल्लाह की बात आई जी हुजूर, और शुक्रगुजारी, और थैंक्स टू अल्लाह सुब्हाना ताला। तो ये तमाम चीजें हमें करनी चाहिए। और जो लोग अल्लाह के अहकामों को संजीदगी से नहीं लेते, सीरियसली नहीं लेते, उन पर रहमत नाजिल होती है, और जो मजाक और नाफरमानी इख्तियार करते हैं वो नुकसान उठाते हैं। यानी जो सीरियसली अल्लाह के अहकामों पर चलने की कोशिश करते हैं, उनके लिए अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं, और जो नाशुक्री करती हैं, अल्लाह का मजाक उड़ाती हैं उसके अहकामों का, वो नुकसान उठाने वालों में से हो जाते हैं। नौज बिल्ला, नौज बिल्ला। अल्लाह सुब्हाना ताला देखे हम सबको इन तमाम चीजों से बचाए रखे। तो यहाँ पर देखिए हमारा 20th रुकू इख्तिताम पर पहुंचता है, और बहुत सारी चीजें आज हमने सीखे, बहुत सारे सबक हमने सीखे। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा इन तमाम चीजों पर अमल करने की तौफीक दे, और जब तक हमें जिंदा रखे, दीन, ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, और खात्मा हो तो खात्मा बिल खैर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्किही मुहम्मद व आलिही व असहाबिही अजमईन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका नतूब इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।